शाइन स्टार देखने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत बख्शे। मेरे अजीज़ों, मैं आज फिर आपके सामने खुदावंद यसु मसीह का एक और फरमान पेश करने को हूँ, जिसका उन्वान है शादमान होना, खुशी करना और नहायत शादमान होना। मेरे अजीज़ों, आइए हम खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में से गौर करते हैं। मत्ती की अंजील उसका 5 बाब और उसकी 12 आयत, इसमें यूँ दर्ज है कि खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। मेरे अजीज़ों, इस आयत में खुशी करना और नहायत शादमान होना किन लोगों के लिए बयान किया गया है। इस आयत के आखिर में लिखा है कि उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। मेरे अजीज़ों, जब हम खुदावंद यसु मसीह की खिदमत के लिए निकलते हैं तो हमें बहुत सी मुश्किलात का और बहुत सी रुकावटों का सामना करना पड़ता है। मेरे अजीज़ों, जिस तरह के पिछले फरमान में हमने सीखा था कि खुदावंद यसु मसीह ने कहा कि मेरे पीछे चले आओ तो मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। मेरे अजीज़ों, हमने सीखा था कि हमें खुदावंद यसु मसीह की आवाज़ को पहचानना है, क्योंकि उसकी भेड़ें उसकी आवाज़ को पहचानती हैं। हमें उसकी आवाज़ को पहचानना है। जब उसने हमें बुलाया है तो हमें, मेरे अजीज़ों, अपनी बुलाहट के मुताबिक बुलाहट का एहतराम करते हुए बड़ी फर्माबरदारी के साथ उसकी खिदमत के काम को सर अंजाम देना है। बेशक इस दुनिया में हमें परेशानियां सहनी पड़े, हमें दुख सहने पड़े, लेकिन आसमान पर हमारे लिए एक बहुत बड़ा अजर है। मेरे अजीज़ों, खुदावन के मुकद्दस पाक कलाम में दर्ज है कि अगर कोई मेरे इन खादमों में से किसी को एक गिलास ठंडा पानी ही पिलाएगा तो वो अपना अजर हरगिज नहीं खोएगा। मेरे अजीज़ों, जब हम खिदमत करते हैं तो मुसीबतों का, परेशानियों का आना लाजमी है, लेकिन हमें इन परेशानियों को, इन दुखों को, इन मुसीबतों को नज़रअंदाज करते हुए आगे बढ़ते जाना है और खिदमत के काम को बेहतर तौर पर सर अंजाम देना है और अपनी सारी अकल और अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत के साथ हमें खुदावंद यसु मसीह की खिदमत करनी है। अगर हम उसके साथ मोहब्बत रखते हैं तो हमें उसकी आवाज़ को पहचानना है, हमें उसकी बुलाहट को पहचानना है तो और हमें खिदमत के काम को बेहतर तौर पर सर अंजाम देना है। मेरे अजीज़ों, मुकद्दस पालूस रसूल फरमाते हैं कि अगरचे गमगीनों की मानिद हैं लेकिन फिर भी खुश रहते हैं, कंगालों की मानिद हैं फिर भी सब कुछ रखते हैं। मेरे अजीज़ों, अगर हम खुदावंद की खिदमत के काम को सर अंजाम देना है तो हमें अपनी गरीबी को, हमें अपनी तंगदस्ती को, हमें अपनी कमज़ोरी को कभी भी अपनी राह में हायल नहीं होने देना, उसको कभी भी हमें अपने पर तारी नहीं होने देना, बल्कि इन तमाम तर रुकावटों को, इन तमाम तर मुसीबतों को, इन तमाम तर आजमाइशों को एक तरफ रखते हुए हमें खुदावंद की खिदमत के काम को सर अंजाम देना है। मेरे अजीज़ों, मसीह की खिदमत करना कोई आसान काम नहीं है। जैसा कि इस आयत के आखिर में दर्ज है कि उन नबियों को भी सताया गया था, इसी तरह जब हम खिदमत के लिए निकलते हैं तो ज़रूर है कि हम भी सताए जाएं, हम भी दुख और तकलीफ़ का सामना करें, हमें भी तनकीद का निशाना बनाया जाए। लेकिन मेरे अजीज़ों, हमें कभी भी घबराना नहीं है, बल्कि हमें बड़ी ताकत और कुव्वत के साथ हमें मसीह की खिदमत के काम को सर अंजाम देना है। खुदावंद यसु मसीह जो हमारी एक जिंदा उम्मीद है, उसका रूल कुदस हमेशा हमारे साथ है, वो हमें ताकत और कुव्वत बख्शता है। उसके साए में
اس کی طاقت اور اس کی قوت میں ہمیں آگے بڑھتے جانا ہے اور خدمت کے کام کو سر انجام دینا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی سے انکار کرے، اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے چلے۔ میرے عزیزو، صلیب اٹھانے سے مراد یہ ہے کہ بوجھ کو اٹھانا۔ دنیا میں میرے عزیزو جب ہم صلیب کو اٹھاتے ہیں تو ہمیں ایک قربانی دینی پڑتی ہے، ہمیں تمام تر مفادات کو، تمام تر خواہشات کو ایک سائیڈ پر رکھ کر خداوند یسوع مسیح کی صلیب کو، اس کی خدمت کے کام کے بوجھ کو لے کر آگے بڑھنا ہے اور اس کی خدمت کے کام کو سر انجام دینا ہے۔ میرے عزیزو، پالوس رسول ایک اور جگہ پر فرماتے ہیں کہ میں مسیح کی خاطر تنگی میں، بے عزتی میں، احتیاج میں، ستائے جانے میں خوش ہوں، کیونکہ میں جس وقت کمزور ہوتا ہوں اسی وقت میں زوراور ہوتا ہوں۔ اگر ہم مقدس پالوس کی اس آیت پر، ان الفاظ پر ہم غور کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم جس بھی حال میں ہوں ہمیں خداوند یسوع مسیح کی خدمت کے کام کو سر انجام دینا ہے۔ میرے عزیزوں، خداوند کے مقدس پاک کلام میں درج ہے کہ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے اور میری نسبت تمہیں ناحق کہیں گے، برا بھلا کہیں گے تو تم مبارک ہوگے۔ میرے عزیزو، جب ہم خداوند کی خدمت کے کام کو سر انجام دیتے ہیں تو یہ تمام تر پرابلم اور مصیبتیں ہماری زندگی میں حائل ہو سکتی ہیں، لیکن ہمیں کبھی بھی گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم نے خداوند یسوع مسیح کی صلیب کو اٹھایا ہوا ہے تو ہمیں لوگوں کی مذاق کا، لوگوں کے طعنوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ میرے عزیزو، اگر ہم پرانے دور میں اگر صلیب کے بارے میں اگر پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رومی سپاہی جو تھے وہ جس شخص کو سزا دینی ہوتی تھی اس کو سزا کے مقام تک پہنچنے کے لیے یہ کہا جاتا تھا کہ وہ اپنی صلیب کو اٹھا کر خود اس جگہ پر جائے، اور اس دوران اس شخص کو بہت سی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لوگوں کے لعن طعن کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لوگوں کی باتوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لوگ ان پر ہنسی اڑاتے تھے۔ اسی طرح میرے عزیزو، جب ہم خداوند یسوع مسیح کی صلیب کو اٹھاتے ہیں تو بہت سے لوگ ہمیں برا بھلا بھی کہہ سکتے ہیں، بہت سے لوگ ہماری خدمت پر انگلیاں اٹھا سکتے ہیں، ہماری خدمت پر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن میرے عزیزو، خداوند یسوع نے کہا ہے کہ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی سے انکار کرے اور میری صلیب کو اٹھائے اور میرے پیچھے چلے۔ ہمیں خداوند یسوع مسیح کی صلیب کو اٹھائے رکھنا ہے اور کبھی بھی نہیں چھوڑنا، بھلے چاہے ہمارے راستے میں جتنی بھی پرابلم آئے۔ ہم نے خدمت کے کام کو، بادشاہی کے کام کو کبھی بھی رکنے نہیں دینا، بلکہ دنیا کے کونے کونے میں ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پیغام کو پھیلانا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں کہا ہے کہ اگر ہم اس کے کام کو سر انجام دیتے ہیں، اس دنیا میں اس کے کام کو پھیلاتے ہیں، تو آسمان پر ہمارے لیے ایک بہت بڑا اجر ہے۔ اگر آپ اس اجر کو، اس زندگی کے تاج کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میرے عزیزو، خداوند کی خدمت کے کام کو سر انجام دیتے ہوئے کبھی بھی خوف زدہ نہ ہوں، بلکہ اس کی خدمت کے کام کو اچھے طریقے سے، بہتر انداز میں دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ تمام دنیا کو خداوند یسوع کے لیے جیتا جا سکے، تمام دنیا کے لوگ، تمام قومیں خداوند یسوع مسیح کی ستائش کریں اور خداوند کے حضور آ سکیں اور خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔ You are watching Shine Star TV. Be the light.